बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। गिरफ्तारियाँ जारी, शरपसंद अनासर बल्कि दहशत गर्द अनासर जिन्होंने हमारी रियासती इमलाक, फ़ौजी इमलाक, दिफाई इमलाक को नुकसान पहुँचाया, उनको जलाया, उसके ऊपर नो मर्सी। कोई रहम नहीं किया जाएगा उन लोगों के ऊपर, क्योंकि जो दुश्मन का एजेंडा था, जो आलमी इस्तेमारी क़ुव्वतों का एजेंडा था, उसको आगे बढ़ाने के लिए इन अनासर ने जो है वो अपना भरपूर किरदार अदा किया। और तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान नियाज़ी, इसके मास्टरमाइंड, आर्मी चीफ ने बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया कल पेशावर में। उन्होंने इसको बिल्कुल ठीक कहा कि 9 मई यौम स्याह है। जो आलमी क़ुव्वतें, ख़ास तौर पर आप देखें कि अमेरिका, बरतानिया में बैठे हुए लोग जिन्होंने इमरान खान की ज़मानतों पर खुशी मनाई, वो लोग जो कि एक आलमी एजेंडे का हिस्सा, जिसके तहत पाकिस्तान की फ़ौज को कमज़ोर किया जाना और फ़ौजी रैंक्स के अंदर तकसीम पैदा करना, और फ़ौजी रैंक्स के अंदर तकसीम पैदा करके फ़ौज को एक तबाह कर देना, और उसके बाद फिर सबसे बड़ी बात कि आपके जो एटमी असासे हैं, आपके जो मज़ाइल असासे हैं, उनको जो है वो बिल्कुल ख़त्म करना, महदूद करना या अपनी तहवील में लेना। लेकिन इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तानी कौम की हमायत, तावन और मुसलसल जो उनका अपनी फ़ौज से प्यार और मोहब्बत का रिश्ता है, उसकी बदौलत दुश्मन इन अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होगा। GHQ में हमला करने वाले जो अनासर थे, उनमें अक्सरियत ख़वातीन की थी। निशानदेही हो गई, गिरफ़्तारियाँ जारी, 1 दर्जन से करीब पकड़े जा चुके, बाकी भी पकड़े जाएंगे। नादरा से मदद ली गई है, जियो फेंसिंग के ज़रिए मदद ली गई है। जिन लोगों की गाड़ियाँ थीं, मोटर बाइक थे, उनके नंबर से उनकी शनाख्त हो गई। वहाँ तक भी सिक्योरिटी फोर्सेस, सिक्योरिटी इदारे पहुँच गए। और मेरी इतलात के मुताबिक इमरान खान के ख़िलाफ़ भी आर्मी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया जा रहा है, जिसके तहत उनके ख़िलाफ़ भी फ़ौजी अदालत में कार्रवाई होगी। उनको सज़ाए मौत भी हो सकती है, उम्र कैद भी हो सकती है, ये फ़ौजी कवानीन के तहत। और लाहौर में जो कुछ हुआ जिनाह हाउस में, उसके बाद फ़ौज पाकिस्तान की क़यादत ने, ख़ास तौर पर जनरल आसिम मुनीर ने एक बड़ा फ़ैसला किया। जो कोर कमांडर हैं सलमान फ़याज़ गनी, उनको हटा दिया। इस वक्त उनके ख़िलाफ़ इंक्वायरी जारी है कि क्यों जनाह हाउस को बचाने में नाकाम रहे। उनके हवाले से बहुत सी चीज़ें चल रही सोशल मीडिया के ऊपर। कोई कमेंट हम इस पर इस वजह से नहीं करेंगे कि जब तक इंक्वायरी मुकम्मल नहीं होती, उस वक्त तक इसके ऊपर कोई बात करना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि आपके पास ठोस शाहिद और दलाइल होने चाहिए कोई भी बात को करने के लिए। लेकिन ये बात रोज़ रोशन की तरह अय्यां है कि कोर कमांडर लाहौर अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाने में पूरी तरह नाकाम रहे। कुछ और अफसरान के बारे में भी कहा जा रहा है कि जिनकी हमायत बहुत ज़्यादा, या उनकी फैमिलीज़ की हमायत बहुत ज़्यादा इमरान खान के लिए बढ़ गई थी, कि उनके ख़िलाफ़ भी इंक्वायरीज़ का सिलसिला जो है वो जारी है। मकसद ये है कि फ़ौज एक डिसिप्लिन इदारा है, इसके डिसिप्लिन के ऊपर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। और ये वाहिद इदारा है, एक सिपाही से लेकर जर्नैल तक, कि अपनी जो लीडर होता है, जो सिपा सालार होता है, उसके हुक्म पे लब्बैक कहता है। हमारा दुश्मन मुल्क भारत और उसका टट्टू, उसके जो एजेंट वो बाहर बैठे हुए, जो मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया फोरम्स पे आते हैं, वीलॉग्स करते हैं और फिर इश्ताल दिलाते हैं कि यहाँ पे फ़लाँ जर्नैल का घर है, यहाँ पे फ़लाँ जर्नैल का घर है, वहाँ पे पहुँच जाओ। ये किराए के टट्टू हैं, एजेंट हैं, माल पकड़ते हैं और अपने ही मुल्क का खाकर वहाँ पे उसी मुल्क के ऊपर थू करते हैं। ये ऐसे लोग मुहब्बे वतन नहीं हो सकते, बल्कि ये मुल्क दुश्मन है। इनसे मुल्क दुश्मनों से भी ज़्यादा बदतर सलूक इनके ख़िलाफ़ होना चाहिए। अब आ जाए दूसरी कहानी कि जो इसमें तहरीक इंसाफ के लोग शामिल थे। जो हमला हुआ
وہاں پہ محمود الرشید کو آج پکڑ لیا گیا، اعجاز چودھری پکڑ لیے گئے، وہ جو امتیاز انصاری ان کے چیف الیکشن کمشنر تھے وہ بھی بڑے پیش پے تھے، اسلام آباد میں احتجاج میں سب پکڑے گئے، شیری مزاری اندر ہے، اسد عمر، شاہ محمود قریشی، بہت سے لوگ، فواد چودھری وہ اندر ہیں۔ مقصد یہ ہے کہ یہ سارے وہ لوگ تھے اور بھی پکڑے جائیں گے۔ اس کے اوپر ایک ڈیسیجن ہو چکا، وزیر اعظم نے تو 72 گھنٹے دیے نا، لیکن 72 گھنٹے سے پہلے پکڑے جائیں گے۔ ایک ڈیسیجن ہو چکا کہ معافی نہیں ہے، چاہے وہ کوئی دانشور ہے، چاہے وہ ایک ایم پی اے ہے، ایم این اے ہے، جس نے بھی یہ کام کیا یا اشتعال دلایا اور فوجی تنصیبات، سرکاری تنصیبات پر حملوں میں، فورسز کے اوپر حملوں میں ملوث تھا، وہ قانون اور انصاف کے کٹہرے میں لازمی آئے گا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ دوسری بات جاتے جاتے میں آپ کو بتا دوں، کل مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم اور پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دینے جا رہی ہیں، احتجاج کرنے جا رہی ہیں۔ مشکل وقت ہے، کس کے لیے؟ جناب چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے لیے۔ ان کی گاڑی بھی روکی جا سکتی ہے، جب آپ ہجوم آتا ہے تو اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے، وہ اپنے آفس ہی شاید پھر نہ جا سکے یا آئیں نہ، یا موب ان کے گھر کی طرف چلا جائے۔ یہ بھی اطلاعات ہیں، لوگ بکھرے ہوئے ہیں۔ رات مریم اورنگزیب نے بولا ایک انٹرویو میں کہ ہمارے کارکن ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں، وہ غصہ ہیں، وہ ناراض ہیں، وہ حکومت سے بھی ناراض ہے کہ حکومت نے کیوں نہیں کارروائیاں کی۔ تو یہ تمام تر صورتحال بڑی الارمنگ ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے جب اپنے کارکنوں کو کہہ دیا کہ یہاں پہ بیٹھ جائیں، دھرنا دے دیں یا فلاں جگہ پہ ہلہ بول دیں، کون روکے گا ان کو؟ وہ تو حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک نیا بحران سر اٹھا رہا ہے، لیکن اس کا آغاز دیکھیں کس نے کیا۔ یہ شخص عمران خان نیازی جو چاہتا تھا وہ ہو گیا۔ اس ملک کے اندر تقسیم، نفرت، تعصب اس نے پھیلا دیا ہر بنیاد کے اوپر۔ اس نے اداروں کو تقسیم کر دیا، اس نے آئینی اداروں کا ستیہ ناش کر دیا، اور آگے سے وہ ابھی بھی دھمکیاں اور یہ وہ میں آرمی چیف آؤں گا، بلی کو چھچڑوں والی خواب والی بات کر رہا کہ میں حکومت میں آ گیا تو میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات رکھوں گا، میں اس کو ڈی نوٹیفائی کروں گا۔ بھائی جان تمہارا باپ بند ہو چکا، تم حکومت میں نہیں آ سکتے، تم جیل جاؤ گے، سلاخوں کے پیچھے جاؤ گے۔ کوئی ایک مقدمہ نہیں ہے، ہر عدالت میں جسٹس عمر عطا بندیال نہیں بیٹھا جو کہے گا کہ ویلکم خان صاحب، گڈ ٹو سی یو۔ ہر بندہ وہاں بندیال نہیں ہے۔ عدالتیں بھی ٹھیک ہے، انصاف اگر دے رہی ہیں عمران خان کو تو باقی لوگوں کو بھی دیں، عام شہریوں کو بھی دیں، ان کے مقدمات بھی سنیں، ان کو بھی گڈ ٹو سی کہیں۔ صرف عمران خان کے لیے ہے کہ ویلکم، باقی جو عام مجرم آتا ہے اس کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے، تو یہاں پہ تو جناب باقاعدہ پروٹوکول دیا گیا۔ تو کل کا دن بڑا سخت دن ہے، اور آج 14 مئی کو انتخابات ہونے تھے، ہم کہتے رہے کہ نہیں ہوں گے، نہیں ہوئے۔ اب چیف جسٹس کو ساتھ لیں عمران خان صاحب اور جائیں پولنگ اسٹیشنوں کا خود دورہ کریں۔ یہ ایک ایسا آج انتخاب ہوا ہے کہ جس کو جیتنے والا بھی عمران خان ہے، جس کو ہارنے والا بھی عمران خان ہے، اور اس کے پیچھے ساتھ ساتھ چیف جسٹس صاحب ہیں۔ کر لیں جو کچھ کرنا ہے۔ قانون اور آئین سے اس طرح کا کھلواڑ جب بھی آپ کرنے کی کوشش کریں گے طاقت کے بل بوتے پر، اپنے اختیارات کے بل بوتے پر، تو ظاہر ہے پھر اس چیز کا رد عمل تو آتا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔